अस्सलाम वालेकुम। ये एक चारा काटने वाली मशीन है डेंजो DZ 139। इसमें 4 स्ट्रोक का इंजन लगा हुआ है और ये जानवरों का चारा काटने के लिए इस्तेमाल होती है। इसकी ईजाद क्यों हुई, ये यानी कि क्यों मार्ज़ वजूद में आई, ये क्या वजह है? इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि इस वक्त मवेशी पाल हजरात जो मुलाजमों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। मुलाजमों की इतनी ज़्यादा परेशानी हो गई है कि अब अगर आप मुलाजम की तनख्वाह अफोर्ड करें तो आपके पास 10 जानवर भी हैं तो आपका गुजारा नहीं होता, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है और मुलाजमों का भी गुजारा नहीं होता। इस वजह से मुलाजमों की तनख्वाहें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। और इससे बड़ी बात यह है कि मुलाजम छुट्टी करने से पहले, बताने से पहले, मतलब है कि 1 माह पहले इन्फॉर्म करना गवारा भी नहीं करता। इन वजूहात की जो बिना पे बहुत सारे लोगों ने डेयरी फार्मिंग बंद कर दी है, डेयरी फार्म बंद कर दिए हैं, जानवरों का काम, डेयरी का काम बंद कर दिया। लेकिन अब ये काम बंद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब मार्केट में अच्छी से अच्छी मशीनें आ गई हैं, जिसमें बड़ी मशीनें भी हैं और छोटी मशीनें भी हैं। हर तरह की ज़रूरी मशीनरी आ गई है। अब जो मवेशी पाल हजरात हैं, उनको जो मुलाजमीन हैं, चारा काटने वाले मुलाजमीन, उनकी परेशानी से निजात मिल गई है। ये एक चाइना की मशीन है। इसको ये एक सबसे इसकी बड़ी खूबी है कि ये प्लग एंड प्ले, यानी कि बिल्कुल सादा चलाने में, जस्ट एक बटन आपने प्रेस करना और ये चलना स्टार्ट हो जाती है। इसको कोई भी आम शख्स जो पढ़ा लिखा भी नहीं होगा, उसको भी इसको चलाने में कोई परेशानी नहीं होगी, आसानी से चला सकता है। और इसकी लंबाई है तकरीबन 8 फीट, इसके जनरेटर से लेके और इसके कटर तक इसकी 8 फुट है। और ये इसकी जो मेन फ्रेम है वो स्टेनलेस स्टील में बना हुआ है। ये स्टेनलेस स्टील में इसलिए बनाया जाता है ताकि चारा वगैरह जो हमारी ज्वार है, बरसीम है, कोई भी चीज़ है, सर्दियों में ख़ास तौर पे उसके ऊपर धुंध वगैरह पड़ती है, शबनम पड़ती है, जिसकी वजह से वो गीली हो जाती है। तो अगर ये लोहे की बनाई जाए तो इसको जंग पड़ जाता है और ये जल्दी ख़त्म हो जाती है, इसीलिए स्टील में बनाई जाती हैं। और इसका राड भी स्टील में होता है, उसके आगे इसका कटर होता है, इसका कटर भी स्टील में बनाया जाता है। और इसके कटर की जो शार्पनेस है, जो टिप लगी हुई है आगे, उसको सेव करने के लिए ये देखें, ये टिप होती है। इस टिप को, ये कार्बाइड होती है, ये कार्बाइड बहुत हार्ड मटेरियल होता है। किसी भी चीज़ की कटाई के लिए इसी मटेरियल को इस्तेमाल किया जाता है। हर एक दंदे के आगे टिप लगी हुई है। इसको महफूज करने के लिए इसके ऊपर ये कवर चढ़ाया गया ताकि किसी चीज़ के साथ, फर्श वगैरह के साथ टकराए ना और ख़राब ना हो। और उसके बाहर इसकी बाड़ लगी हुई है। ये इसकी बाड़ लगी हुई है। ये बाड़ इसलिए लगाई जाती है कि अल्लाह ना करे कोई ना कोई चीज़, जैसे कोई हार्ड चीज़, पत्थर वगैरह आ जाए तो डिस्क टूट जाए तो ये ऊपर की तरफ ना आए, यानी कि नीचे की तरफ ही रहे, इसका कोई टुकड़ा ऊपर की तरफ ना आ सके। और ये वाला जो है इसका, ये इसको पार्टछा कह लें या इसको गाइड कह लें, जब भी आप चारा कटाई करेंगे तो ये वाला हिस्सा इसका गाइड करके एक साइड पे सारे चारे को रख देगा। और ये वाला जो हिस्सा है ये प्लास्टिक का लगा हुआ है, ये भी चारे को गार्ड करने के लिए इस्तेमाल होता है। अगर कोई बड़ा चारा, मिसाल के तौर पर ज्वार है, कोई इस तरह की चीज़ है, तो उसको गिरने से बचाता है। इसको चलाना, इस्तेमाल करना इंतहाई आसान है। इसके ये जस्ट बटन लगे हुए हैं। हमने ये बटन 0 से 1 पे करना है, यानी कि ऑन करना है। उसके बाद इसको दबाना है, इस बटन को। जैसे इस बटन को दबाएंगे, इधर से हमारा जो कनेक्शन हो जाएगा जनरेटर में से, और हमारा कटर चलना स्टार्ट हो जाएगा। ये पेट्रोल पे चलता है और कोई ज़्यादा ख़र्चा नहीं करता है। ये पेट्रोल पे बिल्कुल ना होने के बराबर ख़र्चा करता है। इसका बिल्कुल छोटा सा इंजन होता है, स्कूटी से भी छोटा इंजन है इसका। इस मशीन के साथ आपको स्पेयर पार्ट भी दिया जाएगा। इसके स्पेयर पार्ट में ये वाला कटर है, ये जो कटर इसके आगे लगा हुआ है, सेम इसी तरह का कटर। ये कटर भी आप देखें, इसकी टिप्स जो हैं वो महफूज की गई हैं प्लास्टिक का कवर लगा के। इसके ऊपर भी सेम वही कार्बाइड की टिप्स हैं। कार्बाइड की टिप्स लगाने का ये मकसद होता है कि ज़्यादा देर तक चले, यानी कि अगर कोई आम मटेरियल हम इस्तेमाल करें कार्बाइड की टिप की जगह, तो वो अगर 100 एकड़ काटेगा तो ये 1000 एकड़ काटेगा, यानी कि ये 10 गुना ज़्यादा कटाई कर सकता है। उसके बाद ये घिसता है। उसके साथ आपको ये वाले इसके जो टूल्स हैं, जो इसमें जो नट बोल्ट हैं, उनको खोलने के लिए या मेंटेनेंस करने के लिए ये टूल्स दिए गए हैं, या टूल किट भी इसके साथ होती है।
اور اس کے بعد اس کو چلانے میں سیفٹی کے لیے یہ بیلٹ دیے جاتے ہیں. یہ بیلٹ آپ اپنے کندھے میں ڈال لیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ بندے کا گرنے کا خطرہ یا بیلنس خراب ہونے کا خطرہ نہیں ہوتا، کیونکہ یہ نازک چیز ہے، چلتے چلتے پاؤں پہ بھی لگ سکتی ہے یا گر بھی سکتی ہے یا کوئی نقصان کر سکتی ہے. تو بہتر ہے کہ اس کو چلانے سے پہلے کندھے پہ اس کو لوڈ کریں اور اس کے بعد اس کو چلائیں. اگر آپ کے پاس 50 یا 70 یا 100 جانور ہیں تو آپ کو کسی بڑی مشین لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اسی مشین سے گزارا کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس جانور اس سے زیادہ ہیں تو اس سے بڑی مشینیں بھی ہمارے پاس دستیاب ہیں، جو کہ ریپر کی طرح ہوتی ہیں، ریپر کی طرح کام کرتی ہیں. اس کے اوپر بھی 13 ہارس پاور کا انجن لگا ہوا ہے. اس میں 7 ہارس پاور والے بھی ہوتے ہیں، 9 ہارس پاور والے بھی. ہر ورائٹی میں ہمارے پاس یہ کٹر چارہ کاٹنے والی جو مشینری ہے اس کی رینج دستیاب ہے. اس مشین کی مدد سے کوئی بھی شخص اپنے 50 جانوروں کا چارہ 10 یا 15 منٹ میں کاٹ کے اور تیار کر سکتا ہے. اگر کوئی شخص اس مشین کے بارے میں کوئی سوال کرنا چاہتا ہے یا یہ مشین دیکھنا چاہتا ہے تو دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے کوئی کویشچن اس کے بارے میں کرنا چاہتا ہے تو پوچھ سکتا ہے. اگر اس مشین کو فزیکلی دیکھنا چاہتا ہے تو ملتان ہمارا آفس ہے، ملتان NLC بائی پاس، صدرن بائی پاس، سوزوکی کار کا شو روم ہے، اس کے بالکل سامنے ہمارا شو روم ہے. ادھر آ کے اس کو فزیکلی دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ کو اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس بہت سارے زرعی مشینری کی رینج ہے، جس میں یہ ٹریپ TRF 700 ہے. یہ چارہ کترنے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے اور ونڈا بنانے کے لیے استعمال ہوتی ہے. یہ چھوٹی ونڈے والی مشینیں بھی بڑی ہوئی ہیں. اس کے بعد چارہ کترنے کے لیے یہ مشین ہے، اس کے اوپر 7.5 ہارس پاور کا پیٹر لگا ہوا ہے. بہت زبردست مشین ہے. اس میں کسی بندے کا ہاتھ وغیرہ آنے کے بھی کوئی خطرہ نہیں ہے، کیونکہ یہ انتہائی سیف ہے. اور اس کے اندر جو کٹر لگے ہوئے ہیں وہ بھی بہت اچھی کمپنی کا کٹر لگے ہوئے ہیں، جو بہت جلدی ختم نہیں ہوتے، کافی عرصے تک چل جاتے ہیں. یہ منی رائس مل ہے. اس رائس مل کے 4 فنکشن ہیں. یہ جو ہمارا دھان ہے، دھان میں سے اگر کوئی کچرا وغیرہ اس کو بھی الگ کرتی ہے. اس کے بعد کچرا نکالنے کے بعد دھان الگ کر دیتی ہے، یعنی کہ چھلکا اور دھان. اس کے بعد پالش کرتی ہے. پالش کرنے کے بعد اس کا جو سب سے مین فنکشن ہے وہ ٹوٹا اور ثابت چاول الگ کر دیتی ہے. یعنی کہ ایک پوری جو فیکٹری ہوتی ہے، مل ہوتی ہے رائس کی، اس کا کام یہ چھوٹی سی مشین کر سکتی ہے. اس کے بعد ہماری یہ مشین ہے، یہ بھی ونڈا بنانے والی مشین ہے. یہ 10 من ونڈا 1 گھنٹے میں بنا سکتی ہے، یعنی کہ جسے ہم ڈالا کہتے ہیں، دلیا بنانے والی مشین ہے. جو لوگ باغات لگاتے ہیں، بڑے پودے لگانے ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ پیٹر والی مشین ہے. یہ آگر ہے اس کا، اس سے آپ آٹومیٹکلی کھڈے کھود کے اور اپنے درخت لگا سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس سپرے مشینیں ہیں. KPR کی سپرے مشینیں، ہمارے پاس ہونڈائی کی برانڈڈ مشینیں ہیں. اگر کوئی دوست یہ لینا چاہتا ہے تو ملتان آفس میں تشریف لا سکتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس چوپا لگانے کے لیے، یعنی کہ آج کل لیبر کے صرف چارہ کاٹنے کے مسائل نہیں ہیں، بلکہ جو چوپا لگانے والے حضرات ہیں، جو مکئی کا چوپا لگواتے ہیں، ان کو بھی اس بات کی پریشانی ہے کہ ان کو لیبر نہیں ملتی. اب لیبر کی جھنجھٹ سے جان چھوٹ گیا ہے. یہ ایک ہی شخص اس کو چلا سکتا ہے اور ایک دن میں 3-4 ایکڑ اپنا مکئی کا یا گندم کا یا رائے کا کسی بھی چیز کا چوپا لگا سکتا ہے. اور یہ جو مشین ہے یہ دودھ دھونے والی مشین ہے. یہ ڈبل کلسٹر اور سنگل بکٹ مشین ہے. یہ ترکی کی مشین ہے، بہت اچھی زبردست مشین ہے. اگر کوئی دوست یہ تمام ورائٹی دیکھنا چاہتا ہے تو ملتان ہمارا آفس ہے اور نمبر دیا گیا ہے، اس پہ رابطہ کر کے دیکھ سکتے ہیں اور وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی سید منور حسین کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.